बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज इंशाअल्लाह ताला हम नमाज के बाद एक ऐसी दुआ कि जो बड़ी ही जामे और माने है, और एक ऐसी दुआ कि जो इंशाअल्लाह मुनफरिद भी है और तर्जुमे के लिहाज से बड़ी ही खूबसूरत भी है, इसको इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप भी इसको साथ साथ पढ़ लें, इसको प्रैक्टिस कर लें, इसकी अदायगी दुरुस्त कर लें और फिर इसको याद भी कर लें और फिर इसको हर नमाज के बाद आप पढ़ें। इसी तरह मेरी जो सामईन है उनसे भी गुजारिश होगी, रिक्वेस्ट होगी कि वो भी इस दुआ को बड़ी ही तवज्जो से सुन लें, समाअत कर लें, इसको अपने पास लिख लें, महफूज कर लें, बल्कि ज़बानी याद कर लें और फिर हर नमाज के बाद इस दुआ को पढ़ें। इंशाअल्लाह बहुत ही फ़ायदा होने वाला है। चलें जी, आप ज़रा तैयार हैं जी साथ पढ़ने के लिए? जी। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका ईमानम मुस्तकीमा ईमानम मुस्तकीमा व फज़लन दाइमा व फ़ज़लन दाइमा व नज़रर रहमत व नज़रर रहमत व अक़लन कामिला व अक़लन कामिला व इल्मन नाफ़िआ व इल्मन नाफ़िआ व क़ल्बन मुनव्वरा व क़ल्बन मुनव्वरा व तौफ़ीक़न इहसाना व तौफ़ीक़न इहसाना व सब्रन जमीला व सब्रन जमीला व अजरन अज़ीमा व अजरन अज़ीमा व लिसानन ज़ाकिरा व लिसानन ज़ाकिरा व बदनन साबिरा व बदनन साबिरा व रिज़्क़न वासिआ व रिज़्क़न वासिआ व सअयन मशकूरा व सअयन मशकूरा व ज़ंबन मग़फ़ूरा व ज़ंबन मग़फ़ूरा व अमलन मक़बूला व अमलन मक़बूला व दुआअन मुस्तजाबा व दुआअन मुस्तजाबा व लिक़ाअ अल्लाहि नसीबा व लिक़ाअ अल्लाहि नसीबा व जन्नतन फिरदौसा व जन्नतन फिरदौसा व नईमन मुक़ीमा व नईमन मुक़ीमा व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िहि मुहम्मद वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िहि मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। जी बेटा, एक जामे माने दुआ, आप इसको ज़बानी भी याद करें, आप इसको हर नमाज के बाद पढ़ें। इसमें आपकी दुनिया की भी भलाई है, आखिरत की भी भलाई है। आप जब इसका तर्जुमा इंशाल्लाह पढ़ेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि किस किस्म की ये दुआ है और कितनी ही खूबसूरत ये दुआ है। तर्जुमे से कबल एक दफ़ा इस दुआ को मैं आपके साथ दोबारा ख़ुद से पढ़कर शेयर कर देता हूँ, ताकि एक दफ़ा मुकम्मल दुआ आप भी सुन लें, सामईन भी सुन लें, और कोई कमी कोताही को लफ्ज़ जो समझ ना आ सका हो वो दोबारा से समझ लें।
اللهم إني أسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونظر الرحمة وعقلا كاملا وعلما نافعا وقلبا منورا وتوفيقا إحسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا ولقاء الله نصيبا وجنة فردوسا ونعيما مقيما وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمین۔ اس کا ترجمہ بھی آپ حضرات کے ساتھ ایک دفعہ میں شیئر کر لیتا ہوں، پڑھ لیتا ہوں۔ اے اللہ، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ایمان مستقیم کا اور فضل دائم کا اور نظر رحمت کا اور عقل کامل کا اور علم نافع کا اور دل روشن کا اور احسان کی توفیق کا اور عمدہ صبر کا اور بڑے اجر کا اور ذکر کرنے والی زبان کا اور بدن صبر کرنے والے کا اور رزق فراخ کا اور کوشش مشکور کا اور گناہ مغفور کا اور عمل مقبول کا اور دعائے منظور کا اور دیدار اللہ کے حصے کا اور جنت فردوس کا اور ہمیشہ کی نعمت کا اور خدا کی رحمت اس کی تمام خلقت کے بہترین محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل اور اصحاب سب پر، تیری رحمت کے ساتھ اے سب سے بڑھ کر رحم کرنے والے۔ نہایت ہی خوبصورت دعا، نہایت ہی مفصل دعا، جس میں ایک ایک اہم ترین جملے کو لیا گیا، ایک ایک اہم ترین دعا کو اکٹھا کیا گیا۔ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اس دعا کو یاد کر لیں، اس دعا کی پریکٹس کر لیں اور اس دعا کو اپنی جو روزمرہ زندگی ہے اس میں شامل کر لیں اور اس کو پڑھتے رہیں۔ انشاءاللہ اس کا آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔